रेड हेफर एक ऐसा अल्फाज, एक ऐसा जानवर जिसने सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा हंगामा मचाया हुआ है। इसको लेकर तरह तरह की बातें कही जा रही हैं कि अगर इस जानवर की कुर्बानी दी गई तो खुदा ना खास्ता मस्जिद अल अक्सा को शहीद कर दिया जाएगा, दुनिया अपने आखिरी वक्त पर पहुंच जाएगी, यहूदियों का मसीहा जो कि मुसलमानों और इस्लाम के मुताबिक दज्जाल है जाहिर हो जाएगा और वगैरह वगैरह। जिससे ये सवाल उठता है कि यार ऐसा इस लाल जानवर में क्या है कि इसे इतनी ज़्यादा अहमियत दी जा रही है, और ये जो बातें कही जा रही हैं इनमें कुछ वजन भी है या नहीं। चलें आज की इस वीडियो में इन्हीं सवालात को और इन्हीं बातों के जवाबात को जानते हैं। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी और आपकी मालूमात में होपफुली अच्छा इजाफा करेगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरा नाम फैज़ान रज़ा मारफानी है। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी कर सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। तो चलें शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को इस सवाल के साथ कि यार ये रेड हेफर है क्या। तो देखें आसान अल्फाजों में रेड हेफर यानी ऐसी लाल गाय जिसने कोई बच्चा नहीं दिया हो। लेकिन ये जो सोशल मीडिया पर जिस रेड हेफर की बात की जा रही है जो इजराइल में है ना, वो कोई आम रेड हेफर नहीं है। इन रेड हेफर्स को तो काफ़ी रिसर्च के बाद काफ़ी सोच समझ कर एक बड़े मकसद के लिए बड़ा किया जा रहा है। अब वो क्यों और वो मकसद क्या है, इसे समझने के लिए चलते हैं आज से करीब 3300 साल पहले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में। तो बाइबल के मुताबिक जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम यहूदियों को इजिप्ट में फिरौन की गुलामी से निकाल कर ले जा रहे थे ना, तो इस अरसे इस दौर के दौरान जो कि करीब 40 साल का था, 40 साल तक यहूदी जंगल में भटकते रहे, मारे मारे फिरते रहे। इस अरसे को, इस दौर को यहूदियों की तारीख में एक्सोडस भी कहा जाता है। तो इस दौर के दौरान खुदा की तरफ से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को एक हुक्म दिया गया, और वो हुक्म ये था कि आप बनी इजराइलियों से, यहूदियों से कहें कि वो एक लाल कलर की गाय ढूंढ कर लाएं। ऐसा लाल कलर कि जिसमें 2 बाल भी किसी और कलर के ना हो, इस गाय में किसी भी तरह का डिफेक्ट, कोई भी नुक्स ना हो, और इस गाय से किसी भी तरह की मजदूरी नहीं कराई गई हो। ऐसी गाय को ढूंढ कर लाओ, इसे ज़िबा करो और इसके खून को 7 दफ़ा खुदा की मुलाकात की जगह की तरफ 7 दफ़ा इसके खून का छिड़काव करो। अब ये जो खुदा की मुलाकात की जगह है ना, इसे समझना काफ़ी ज़रूरी है। तो बाइबल के मुताबिक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में खुदा के हुक्म से एक टेंट जैसा बांधा जाता था जिसे टैबरनेकल कहा जाता है, और इस टेंट में खुदा का नूर आता था, इसलिए इसे खुदा की मुलाकात की जगह कहा जाता था। वो मुलाकात की जगह जिसे बाद में परमानेंट बना दिया गया जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में हैकल सुलेमानी की तामीर की गई। तो क्या हुक्म था कि जानवर को ढूंढो, उसे ज़िबा करो और खुदा की मुलाकात की जगह की तरफ यानी टेंपल की डायरेक्शन में 7 दफ़ा खून का छिड़काव करो। इसके बाद उस जानवर को जला दो और फिर जो इसकी राख बचे ना, उसे एक साफ पानी में मिला लो और फिर लोगों पर इसका छिड़काव करो। अब ये सब क्यों? तो इसका जवाब भी बाइबल में ही है। देखें उस वक्त ये माना जाता था कि अगर कोई भी शख्स किसी मुर्दा शख्स को देख ले या उसके सामने किसी शख्स की जान जाए ना, तो इससे उस शख्स की जो रूहानियत है ना, वो आलूदा हो जाती है, वो गंदी हो जाती है। तो इसकी रूहानियत को पाकीज़ा और साफ करने के लिए ये रेड हेफर की राख वाला पानी छिड़का जाता था, और बाइबल के मुताबिक इस पानी को छिड़के जाने के बाद वो शख्स रूहानी तौर पर बिल्कुल साफ और पाकीज़ा हो जाता था। वो रूहानी पाकीज़गी जो कि बहुत ही ज़रूरी थी टेंपल में एंटर होने के लिए और टेंपल के अंदर काम करने के लिए, क्योंकि जैसा कि हमने जाना बाइबल के मुताबिक हैकल सुलेमानी में खुदा का नूर हुआ करता था। बहरहाल अब देखा जाए तो इस रेड हेफर की कुर्बानी की सबसे बड़ी वजह यह हैकल सुलेमानी ये खुदा का घर ही था। इसीलिए जब 586 BCE में बेबीलोनियन एम्पायर ने हैकल सुलेमानी को शहीद किया था ना, तो इसके बाद इस रस्म को रोक दिया गया था। फिर जब 516 BCE में पर्शियन एम्पायर के किंग साइरस द ग्रेट ने दोबारा इस टेंपल की तामीर की ना, तो इस रस्म को दोबारा शुरू किया गया और फिर एक बड़े अरसे तक इसे कंटिन्यू किया गया, हत्ता कि
17 CE میں رومن امپائر نے اس دوبارہ بننے والے ٹیمپل کو بھی ختم کر دیا، توڑ دیا۔ اب وہ دن ہے اور آج کا دن ہے، قریب 2000 سال کا عرصہ گزر چکا ہے اور یہ جو رسم ہے نا یہ نہیں کی گئی، لیکن پچھلے کافی وقت سے اور ابھی دیکھا جائے تو اس رسم کو کرنے کی کافی کوشش کی جا رہی ہے، جس سے سوال اٹھتا ہے کہ بھائی اب کیوں؟ اب تو کوئی ٹیمپل ہی نہیں ہے، تو یہ روحانی پاکیزگی کس چیز کے لیے؟ تو دیکھیں، کٹر یہودیوں کے مطابق، آرتھوڈاکس جوئش کے مطابق، ان کا مسیحا تب آئے گا جب تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر کی جائے گی۔ دی ٹیمپل انسٹیٹیوٹ وہ آرگنائزیشن جو 1967 سے کوشش کر رہی ہے ٹیمپل کی تعمیر کی، اس کے مطابق جب ٹیمپل بنے گا تو ان کا مسیحا آئے گا اور وہ اس ٹیمپل کے ٹاپ پر کھڑے ہو کر اپنے بندوں سے یعنی یہودیوں سے کہے گا کہ تمہاری رہائی کا وقت یعنی عروج کا وقت آ چکا ہے۔ تو ٹیمپل بنانے کے لیے اور جب ٹیمپل بن جائے گا تو اس میں انٹر ہونے کے لیے ضروری ہے روحانی پاکیزگی، اور وہ ملے گی ریڈ ہیفر کی راکھ کے پانی سے۔ تو دیکھا جائے تو یہ جو ریڈ ہیفر کی قربانی ہے نا، یہی ساری گیم ہے، یہی چابی ہے ان دروازوں کی، جس سے یہ جو تھرڈ ٹیمپل ہے اس کا دروازہ بھی کھولا جائے گا اور اس سے یہ جو مسیحا ہے یہودیوں کا، اس کے آنے کا دروازہ بھی کھولا جائے گا۔ اس کے علاوہ یہودیوں کی ریلیجیس بکس اور ریلیجیس اسکالرز کے مطابق آج تک ٹوٹل 9 ریڈ ہیفر کی قربانی دی گئی ہے، اور 10ویں ریڈ ہیفر کی قربانی تب دی جائے گی جب ان کا مسیحا آئے گا یا آنے والا ہوگا۔ یعنی یہ جو ابھی 10ویں ریڈ ہیفر کی تیاری کی جا رہی ہے نا قربانی کی، اگر یہ ہو گئی تو اس کا مطلب ہے کہ یہودیوں کا مسیحا آنے والا ہے، بہت قریب ہے، اور تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر بھی بہت جلد کی جائے گی۔ اب ان تمام باتوں سے یہ سوال اٹھتا ہے کہ بھائی اس سے مسجد الاقصی خطرے میں کیوں ہے، اور یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ بھائی دنیا اپنے آخری وقت میں ہے؟ تو دیکھیں، پہلے کا جواب تو یہ ہے کہ یہودیوں کے مطابق ان کا یہ ماننا ہے کہ دوسرا ٹیمپل اس جگہ کھڑا تھا جہاں آج کے وقت میں مسجد الاقصی یا ڈوم آف دی راک کھڑے۔ یعنی اگر تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر کی جاتی ہے نا تو ظاہر سی بات ہے خدا نہ خواستہ مسجد الاقصی یا ڈوم آف دی راک کو شہید کیا جائے گا۔ دوسری بات کا جواب یہ ہے کہ اسلام کے مطابق دنیا اپنے آخری وقت میں تب پہنچے گی جب ایک شخص ظاہر ہوگا جسے یہودی اپنا مسیحا کہیں گے، لیکن حقیقت میں وہ شخص جھوٹا اور دھوکے باز ہوگا اور اپنے آپ کو خدا کہے گا، اور اس شخص کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مسیحا بنا کے بھیجا جائے گا۔ ویسے دیکھا جائے تو کرسچنز کا بھی اس سے تھوڑا ملتا جلتا بلیو ہے۔ ان کے مطابق بھی ان کا مسیحا تب آئے گا جب ایک سرکشی میں ڈوبا شخص ظاہر ہوگا، دنیا میں بربادیاں کرے گا، اور اس شخص کو ختم کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے۔ یعنی ان دونوں ریلیجنز کے مطابق یہودی جسے اپنا مسیحا کہیں گے وہ اصل میں مسیحا نہیں ہوگا، وہ ایک جھوٹا شخص ہوگا، اور اسے ختم کرنے کے لیے مسیحا کو بھیجا جائے گا، اور یہ سب تب ہوگا جب دنیا اپنے آخری وقت میں ہوگی۔ اور ان تمام باتوں کی وجہ سے اس ریڈ ہیفر کی قربانی کو اتنی اہمیت دی جا رہی ہے، کیونکہ دیکھا جائے تو اس کا بہت بڑا کردار ہے۔ ایک بار اس ریڈ ہیفر کی راکھ سے یہ پانی، یہ جو پیوریفیکیشن واٹر ہے، ایک بار یہ تیار کر لیا جائے تو پھر نیکسٹ اسٹیپ ہوگا یا پھر نیکسٹ باتیں کری جائیں گی ٹیمپل کو بنانے کی۔ ٹیمپل کا نقشہ، ٹیمپل کے پادری اور بہت سی دوسری چیزیں تو پہلے کی تیار ہو چکی ہیں۔ نیکسٹ اسٹیپ تو ہے صرف اس جگہ کو خالی کرنا، امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے، جہاں پر اس ٹیمپل کو کھڑا کیا جائے، جہاں پر اس ٹیمپل کو تعمیر کیا جائے۔ یہیں پر ہی اپنی ویڈیو کو اینڈ کرتا ہوں۔ ان دا اینڈ آپ سے پوچھتا ہوں، آپ کو کیا لگتا ہے ان تمام چیزوں کے حوالے سے؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا، اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ، جاننے والوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔